अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद कवी सन तमाम तलबा तालिबात आसन खैरियत व आफियत सान तो दुआ गो हमेश रोजन तहद खतर कि परवरदिगार थन तह खैरियत व आफियत सान और रब करीम करिन तुहंदिस इल्मस मज अमल मज बेशुमार खैर तो बरकत अता। रब करीम करिन तुहंद सोन दिल ईमान के नूर सत इल्म के नूर सत मुनव्वर। मुख्तलिफ उसूल हदीस के मुख्तलिफ दुरूस लेक्चर्स कर तो फराहम तय कर समात अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार थीन तहन दिलन मस महफूज। तो आज से नो लेक्चर है तुहंदिस खदमत मज हाजिर। तो उम्मीद इंशाअल्लाह आज करू तो यह लेक्चर थी तवज्जो सान समात तो गौर तवज्जो सान बूझू तो अल्लाह ताला करिन ऐसी पन्निस फजलस तो रहमतस उम्मीदवार। तो अजुक आज खसूसी लेक्चर आज सह ये जन आज बोर्ड चीज अखबार अहाद यस पढ़ खबर वाहिद अमिक यम कस्म अखबार अहाद की जो कस्में हैं उसको आज हमने पढ़ना है। मगर ये किस जहत से किस एतबार से है अखबार अहाद की कस्में हमको पढ़नी है बाएतबार क़ुव्वत और बाएतबार ज़ौफ़। यानी अखबार अहाद की कुछ खबरें ऐसी होती है जो कवी होती है, कुछ ऐसी होती है जो ज़ईफ़ होती है। वया आज का लेक्चर आज का जो दर्स रहेगा वो अखबार अहाद की कस्में मगर बाएतबार क़ुव्वत और बाएतबार ज़ौफ़। तो इसके बारे में आप करें कि अखबार अहाद की जो बेसिक तौर पर कस्में हैं वो दो है। एक है खबर मकबूल और दूसरे है मरदूद। ये दो किस्में हैं, ये पहली किस्म और ये दो किस्में, ये अखबार अहाद की बेसिक दो किस्में हैं। अब खबर मकबूल किसको कहेंगे, खबर मरदूद किसको कहेंगे, इनकी वजाहत और इनकी तशरीह में तो इंशाल्लाह करते रहूंगा। लेकिन आप पहले समझे इस बात को कि ये अखबार अहाद की बेसिक और बुनियादी दो किस्में हैं, खबर मकबूल और खबर मरदूद। नाम सुनते ही आपको समझ में आया होगा कि खबर मकबूल किसको कहते हैं और मरदूद किसको कहते हैं, नाम से ही जाहिर है। आप ये सुनिए कि समझे कि जो खबर मकबूल है ये उस खबर को कहते हैं या उस हदीस को कहते हैं कि जिसकी जो सेहत है यानी जिसका सही होना ये राजे हो। मरदूद कहते हैं कि जिसकी सेहत राजे ना हो यानी मरजू हो, ऐसी खबर को हम कहते हैं खबर मकबूल। फिर इस खबर मकबूल के मुतअद्दिद नाम दिए जाते हैं, इसी को कहते हैं खबर महफूज भी इसी को कहते हैं। और दूसरा नाम इसका मारूफ भी दिया जाता है, या ये भी इसका नाम दिया जाता है जय्यद, खबर जय्यद ये भी इसी का नाम है। एक और नाम दिया जाता है इसको कि सालेह वगैरह, ये सब इसी के नाम हैं खबर मकबूल के। खबर मकबूल को खबर जय्यद भी कहते हैं, खबर महफूज भी कहते हैं, खबर महफूज भी कहते हैं। और उसके अलावा इन नामों से उसको खबर साबित भी इसका नाम है। ये सारे नाम खबर मकबूल के हैं। तो गया कि खबर मकबूल वो खबर है कि जिसका जो सेहत है वो राजे हो। अब जिसका सेहत राजे न हो यानी कि जिसका ज़ौफ़ राजे हो तो ऐसी खबर को कहेंगे हम खबर मरदूद। फिर उसके बाद ये हमने पढ़ा है खबर मकबूल और खबर मरदूद। खबर मकबूल के बाद अब इसकी किस्में हैं, मकबूल की फिर किस्में। फिलहाल जो खबर मरदूद है इसको हम पेंडिंग रखेंगे, फिलहाल अब बहस करेंगे। आज का जो लेक्चर रहेगा वो खबर मकबूल के बारे में रहेगा। खबर मकबूल की भी किस्में हैं, फर्क के एतबार से फिर इसकी दो किस्में, खबर मकबूल की दो किस्में यहां आई आप। खबर मकबूल की दो किस्में हैं, एक है बाएतबार फर्क और दूसरी किस्म है बाएतबार अमल। दो किस्में इसकी, एक किस्म है बाएतबार फर्क मरातिब, दूसरी किस्म जो इसकी आती है पर एक ये वो है बाएतबार अमल, दूसरी किस्म बाएतबार अमल। ये दो किस्में अब खबर मकबूल की आ गई। दो तकसीमात है, एक है फर्क मरातिब के एतबार से, दूसरा है अमल के एतबार से। अब ये है इसी की पहले हमने अखबार अहाद की दो किस्में बयान की थी, खबर मकबूल खबर मरदूद। फिर उसके बाद मैंने आपको समझा कि खबर मकबूल की कितने नाम हैं, इसको किन नामों से लिखा जाता है बोला जाता है, वो मैंने चंद नाम यहाँ शुमार किए। महफूज है, मारूफ है, जय्यद है, सालेह है, साबित है। फिर इस खबर मकबूल की हमने दो किस्में, एक है मरातिब के एतबार से फर्क, दूसरा है अमल के एतबार से।
یہ دو تقسیمیں خبر مقبول کی ہے. پھر اس کے بعد باعتبار فرق اگر ہم دیکھیں گے اس کی 4 قسمیں ہیں. باعتبار فرق یہ باعتبار فرق اب اس کی ہے پہلی جو تقسیم ہے اس کی وہ ہے باعتبار فرق مراتب. باعتبار فرق مراتب. باعتبار فرق مراتب اس کی 4 قسمیں ہیں خبر مقبول کی. پہلی جو اہم قسم ہے 4 قسمیں ہم لکھیں گے اس کی 4 قسمیں. پہلی قسمیں آتی ہیں صحیح لذاتی. دوسری قسم آتی ہے صحیح لغیری. تیسری قسم ہے اس کی حسن لذاتی. چوتھی قسم ہے حسن لغیری. یہ 4 قسمیں ہیں حدیث مقبول کی باعتبار فرق مراتب. آج ہم نے پڑھنا ہے ان 4 قسموں کو. اس میں خاص اہمیت حاصل ہے ان 4 قسموں کے علم حدیث میں. آپ جو بخاری پڑھتے ہیں یا مسلم جو آپ نے سنا ہے مسلم سیاہ ستہ جن کو ہم کہتے ہیں یہ جو کتابیں ان میں جو حدیثیں اکثر یہی پائی جاتی ہے یا صحیح لذاتی یا صحیح لغیری یا حسن لذاتی یا حسن لغیری. آج ہم نے پڑھنا ہے کہ صحیح لذاتی کس چیز کا نام ہے, صحیح لغیری کس حدیث کو کہتے ہیں, حسن لذاتی کس کو کہتے ہیں اور حسن لغیری کس کو کہتے ہیں. اور یہ بھی یاد آپ نے رکھنا ہے کہ یہ 4 قسمیں حدیث مقبول کی ہے. حدیث مقبول جو مراتب ہے فرق کس اعتبار سے مراتب کے فرق کے اعتبار سے. مراتب اور درجات کس کے صحیح ہے وہ بھی صحیح ہے یہ بھی اپنے اعتبار سے صحیح ہے لیکن درجات میں فرق ہے مراتب میں فرق ہے. سب سے جو اہم ترین حدیث ہے اس کی صحیح کی جو ہوتی ہے وہ صحیح ذاتی ہوتی ہے. صحیح ذاتی کس حدیث کو کہتے ہیں آج ہم نے پڑھنا ہے. صحیح ذاتی حدیث ان 4 میں سے اہم ترین حدیث ہے, قوی ترین حدیث ہوتی ہے جس کی محدثین نے تقریباً تمام محدثین نے جس کی ڈیفینیشن بیان کی ہے, تعریف جو وضاحت کی ہے. حدیث صحیح ذاتی وہ ایسی حدیث کو کہتے ہیں جس کے تمام روات یعنی تمام راویان تمام جو اس کے رجال ہے وہ تمام راوی جو ہے وہ عادل ہونے چاہیے. پہلی شرط ہے عادل ہونے چاہیے تمام روات. دوسری شرط ہونی ہے اس کے لیے تمام روات ضابط ہوں عادل ہوں ضابط ہوں. تیسری شرط جو ہے وہ کیا ہے سند متصل ہو. وہ 3 شرط حدیث صلات. اور چوتھی شرط جو ہے کہ وہ ایسی حدیث وہ شاذ نہ ہو. اور 5ویں جو شرط ہے وہ حدیث علت سے خالی ہو یعنی وہ حدیث معلل نہ ہو. کل ملا کر اگر آپ نے سمجھا ہوگا تعریف سے کہ حدیث صحیح لذاتی وہ ایسے حدیث کہتے ہیں جس کے تمام راویان یا تمام روات جو وہ عادل ہو ضابط ہو اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی شرط ہے کہ اس کی سند متصل ہو منفصل نہ ہو. اور چوتھی شرط اس کے لیے کہ وہ حدیث جو ہے وہ علت سے خالی ہو اور یہ اہم ترین چیز کو وہ شاذ نہ ہو. گویا کہ مصنف نے جب حدیث صحیح لذاتی کی ڈیفینیشن اور تعریف کی ہے تو 5 چیزیں انہوں نے 5 شرطیں انہوں نے گنائی ہے جس میں سے 3 شرطیں وہ وجودی ہیں اور 2 شرطیں وہ عدمی ہیں. 3 شرطیں وجودی مطلب کیا ہوتا ہے ضروری ہے کہ حدیث کے لیے وہ 3 شرطیں ہوں اور 2 چیزیں وہ ہے کہ وہ نہ ہو. اس وجہ سے ان کو کہتے ہیں یہ آگے 3 شرطیں وجودی اور 2 شرطیں عدمی. 3 جو شرطیں وہ وجودی یعنی جو ہونا چاہیے حدیث کے صحیح ہونے کے لیے وہ کیا ہے تمام راوی عادل ہو. اب اکثر طلبہ پریشان رہتے ہیں بھائی یہ تمام راوی عادل ہو اس کا مطلب کیا ہے, تمام راوی ضابط ہو اس کا مطلب کیا ہے, سند متصل ہو تو اس کا مطلب کیا ہے. یہ سمجھنا نہایت ضروری ہے. عزیز طلبہ و طالبات یہ بات آپ ذہن نشین رکھیں. عادل کا مطلب وہ نہیں ہے کہ جو اس کا لغوی معنی ہے انصاف کرنے والا, وہ یہاں اصول حدیث میں ہرگز اس کا معنی نہیں. عام طور پر فقہ کی اصطلاح میں یا علم حدیث کی اصطلاح میں یا اصول حدیث کی اصطلاح میں عادل لفظ کافی استعمال ہوتا ہے لیکن اس عادل کا معنی کیا ہوتا ہے کہ سب سے بیسک اور بنیادی چیز عادل کہتے ہیں ایسے شخص کو جو مسلمان ہو
और नेक मुसलमान, आकिल बालिग मुसलमान हो, और साथ में वो मुत्तकी और परहेजगार हो, फासिक और फाजिर न हो, हाँ, ऐसा शख्स का, और बावकार और संजीदा हो, ऐसे शख्स को इल्म उसूल हदीस में कहा जाता है ये है आदिल। ऐसा नहीं कि आदिल उसको कहेंगे कि फलानी शख्स ने अपने आप को आदिल नाम रख लिया तो वो आदिल हो गया, या फलानी शख्स वो अदल इंसाफ करता है, बराबरी करता है तो वो हो गया आदिल। नहीं नहीं, बल्कि आप ये समझिए कि इल्म उसूल हदीस में जो हदीस सही लिजाती के लिए आदिल होना शर्त है, उसके लिए जरूरी है आदिल से मतलब वो शख्स मुसलमान हो, नेक मुत्तकी परहेजगार हो, और साथ साथ में ये भी शर्त है उसके लिए जरूरी ये भी चीज है कि बालिग हो, आकिल होने के साथ साथ मुत्तकी और बावकार हो। तो जो जो शख्स बालिग नहीं होगा, नाबालिग है, तो उसको हम आदिल नहीं कहेंगे। या इसी तरह जो शख्स मुसलमान नहीं होगा उसको आदिल नहीं कहेंगे। इसी तरह जो शख्स फासिक और फाजिर होगा गरचे मुसलमान है, तो ऐसे रावी को हम आदिल नहीं कह सकते हैं। यह है बुनियादी बेसिक शर्त हदीस की सही होने के लिए, रावी का आदिल होना। रावी का आदिल होना, तो उम्मीद करते हैं कि रावी के आदिल होने का माने मतलब आपने समझ लिया होगा।